सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीमुल अमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युताहिरकुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। हज़रात गिरामी कदर, ये माह मुहर्रम शरीफ हमें याद दिलाता है अहले बैत अतहार की तहारत, इज़्ज़त, तकरीम और वक़ार की। याद रखो, बिलखसूस सैयदुश्शुहदा, सैयदुश्शबाब अहले जन्ना, सैयदुना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन, आप बेटे हैं सैयदतुन निसाइल आलमीन, सैयदा खातून जन्नत, सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन, और मौला कायनात, मौला मुश्किल कुशा, शेर खुदा हज़रत अली कर्रमल्लाहु वजहुल करीम, नवासे हैं सैयदुल अंबिया, इमामुल अंबिया, जनाब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की। इनकी अज़मत और शान क्या है कि कुरान पाक ने इस ख़ानदान के मुतल्लिक अल्लाह फरमाता है, महबूब, हमने आपके घर वालों को हर किस्म की निजासत से पाक कर दिया। और कुरान ये बात कहता कि ये वो ख़ानदान है कि जिनको अल्लाह ने वारिस जन्नत बनाया है। किस तरह फरमाया? नबी अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया कि जन्नती औरतों की सरदार मेरी बेटी फ़ातिमा ज़हरा, जन्नती नौजवानों के सरदार इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। और फिर हज़रत मौला कायनात की तो बात ही क्या है कि जिसके बारे में पाक सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अली पाक फरमा इस बात की रवायत करते हैं कि हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर फरमाते हैं कि जन्नत का टिकट मैं दूंगा मगर उस बंदे को जिसके दिल में हज़रत अली पाक की मोहब्बत होगी। तो इस ख़ानदान की मोहब्बत के बगैर इंसान का ईमान ही मुकम्मल नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक अतहार के मोहब्बत के बगैर, हुजूर की औलाद की मोहब्बत के बगैर, हुजूर के ख़ानदान की मोहब्बत के बगैर मुमकिन नहीं कि तेरा ईमान मुकम्मल हो जाए, क्योंकि ईमान जुज़े ईमान मोहब्बत अहले बैत अतहार है। और फिर ये याद रखो कि जिस जवां मर्दी से, जिस दलेरी से, जिस जुर्रत के साथ, जिस बहादुरी के साथ इमाम आली मुकाम ने यजीद पलीत का, उसकी फ़ौज का, जालिम जाबिर बड़े लश्कर का मुकाबला जिस जुर्रत व बहादुरी से किया और करके आपने कायनात को ये बात बताई कि कायनात के लोगों, मैं शेर खुदा का बेटा हूँ, नबी रहमत का नवासा हूँ, मेरी रगों में खूने अलीउल मुर्तज़ा है, मैं झुकने वाला नहीं हूँ, मैं बिकने वाला नहीं हूँ, मैं हर कीमत पर अपने नाना के दीन का मुहाफिज हूँ और उसकी हिफाजत के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दूंगा, लेकिन दीन मुस्तफ़ा को बचाऊंगा। और फिर इमाम आली मुकाम ने नबी अलैहिस्सलाम के दीन को बचाया, अपना सब कुछ लुटा कर, कुर्बान करके। ये बात भी याद रखो, आज लोग ये बात कहते हैं कि इमाम आली मुकाम कुछ दे नहीं सकते, उनकी मदद को क्यों कोई नहीं आया। ये बात याद रखो, वो बेटा था मुश्किल कुशा का, बेटा मुश्किल कुशा का था। और मुश्किल को वो लोग, किसी को अपनी मुश्किल वक्त में किसी को तलब करता है जो किसी काम को मुश्किल समझता हो। ये तो वो खानदान था, इनके आगे तो कोई भी चीज मुश्किल थी ही नहीं। इनका तो गिराना खुद लोगों की मुश्किल कुशाई करने वाला था। करबला मेरे इमाम का एक इम्तिहान था और वो उस इम्तिहान में सुरखरू हुआ, कामयाब हुआ, और इस अंदाज में कामयाब हुआ कि सुबह क़यामत तक इमाम आली मुकाम की इज्जत व अजमत का डंका बजता रहेगा।
کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری آل پاک کی جو محبت ہے، میری اولاد کی محبت کشتی نوح کی طرح ہے۔ کشتی نوح کیا تھی کہ جب طوفان نوح آیا، نوح علیہ السلام نے ایک کشتی تیار کی اور فرمایا کہ اس میں جو بیٹھ جائے گا وہ سیلاب سے بچ جائے گا، وہ طوفان سے بچ جائے گا، جو اس میں بیٹھ جائے گا۔ اور بیٹھنا کس نے تھا اس کشتی میں؟ جو نوح علیہ السلام پر ایمان لے آئے تھے۔ ایمان والوں نے ہی بیٹھنا تھا، ایمان والوں کو دعوت تھی۔ نبی علیہ السلام نے اپنی اہل بیت کی محبت اور اولاد کی محبت کو کشتی نوح سے تعبیر کیا کہ جو محبت اہل بیت اطہار دل میں رکھ لے گا وہ اس دنیا میں بھی کامیاب ہو جائے گا، آخرت کے دن بھی اللہ کے عذاب سے بچ جائے گا۔ اس لیے ہمیں نبی پاک علیہ السلام کی اولاد کی محبت کو ترجیح دینی چاہیے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی اولاد کو 3 چیزیں سکھاؤ، 3 چیزیں اپنی اولاد کو سکھاؤ۔ فرمایا میری محبت، قرآن کی محبت، اور پھر فرمایا میری اولاد کی محبت۔ اور نبی علیہ السلام نے بار بار اپنی آخری خطبے میں ایک بات کہی، وہ کیا بات تھی میرے بھائیو؟ کہ فرمایا اے میری امت کے لوگوں، اے میرے صحابہ، اے قیامت تک کے مسلمانوں، میں تمہارے اندر 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ ایک اللہ کا قرآن، کتاب اللہ تعالی، اللہ کی کتاب، اور دوسری اہل بیت اطہار، میں اپنی اولاد۔ ان 2 چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رکھنا، ان کو نہیں چھوڑنا۔ مطلب کیا تھا کہ قرآن اور میری اہل بیت اطہار یہ لازم و ملزوم چیزیں ہیں۔ جو یہ چاہتا ہے کہ قرآن کا فیض ملے وہ محبت اہل بیت اطہار قبول کرے، اور جو یہ سمجھتا ہے کہ اس کو اہل بیت اطہار کا عشق نصیب ہو، وہ قرآن پڑھے تو اس کے دل میں نبی علیہ السلام کی اولاد کی محبت ہونی چاہیے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اہل بیت اطہار کی محبت نصیب فرمائے۔